वो देख सकते हो, मेरी तरफ देखना, रिवायत के जुमले हैं, बूढ़ा बाप अली अकबर के पीछे चलना शुरू हो गया। मेरा पढ़ देना आसान है, आपका सुन लेना आसान है। हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम ने घोड़ा तेज किया, हुसैन ने तेज चलना शुरू किया। अली अकबर ने घोड़ा दौड़ाया, हुसैन के हाथ कमर पे आए, पुकार के कहते महलन महला या बुनैया, अली अकबर आहिस्ता चलो, तुम्हारा बाप बूढ़ा है। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। जनाबे अली अकबर अलैहिस्सलाम ने अज़ादारों घोड़े को रोका, उतरे घोड़े से, बाबा के गले में बाहें डाली, कहा बाबा ना जाऊं मैदान में? कहा नहीं अकबर जा जरूर, लेकिन जब तक तुम्हें तुम्हारा गरीब बाबा नजर आता रहे, ए अली अकबर जरा मुड़ मुड़ के देखते रहना। सुनेंगे अज़ादारों दूसरा जुमला इमाम हुसैन ने क्या कहा? कहा अली अकबर काश तेरा तुझ जैसा कोई जवान बेटा हो। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। आप जानते अज़ादारों, बनी हाशिम में से सबसे पहले कुर्बानी हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम की है। कहा जाओ बेटा अल्लाह के हवाले। हजरत अली अकबर मैदान में आए, मेरी तो देखना अज़ादारों, जनाबे अली अकबर मैदान में आए, हुसैन एक टीले पे खड़े हो गए। रिवायत ये है जनाबे ज़ैनब कुबरा की निगाह थी हुसैन की तरफ, जनाबे लैला मुसल्ला इबादत पर थी, जनाबे लैला की निगाह थी जनाबे ज़ैनब कुबरा की तरफ, जनाबे ज़ैनब कुबरा की निगाह थी हुसैन की तरफ जो एक टीले पे खड़े थे, और हुसैन की निगाह थी अली अकबर की तरफ। बर्दाश्त कर लेना जुमला अज़ादारों, इधर अज़ादारों अली अकबर के सीने में बरसी का लगना था, अकबर घोड़े पे संभल ना सके, पुकार के कहते या अबदा अलैका मिन्नी सलाम, बाबा मेरा आखिरी सलाम। अज़ादारों अकबर घोड़े से गिरे, हुसैन टीले से गिरे, ज़ैनब गरे खैमा पे गिरी, लैला सजदे में गिरी। हुसैन कहते अली अकबर कहाँ हो? मेरी आंखों का नूर गुल हो गया। अज़ादारों हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम के करीब हुसैन आए, 70 मरतबा उठे, 70 मरतबा बैठे, गिरते पड़ते अली अकबर के करीब आए, अपना रुखसार अली अकबर के रुखसार पे रखा, कहा अली अकबर आंखें बंद न करो, मैंने तेरी मां से वादा किया है तुझे खैमे में लेके चलना है। अली अकबर अपने दोनों बाहों को मेरी गर्दन में डाल दो। अज़ादारों ज़ियारत भी करे, मसाइब भी सुने, मैंने रिवायत पढ़ी है, अली अकबर ने एक हाथ डाला, दूसरा हाथ न डाला, कहा अली अकबर दूसरा हाथ, कहा बाबा सीने पे है, कहा क्यों? कहा बाबा सीने में बरसी का फल है, कहा अकबर जिसने मारी निकाली नहीं, कहा बाबा कहता था हुसैन बड़ा साबिर है, कहा अली अकबर मेरे सब्र का इम्तिहान है, ताकत करो लगाओ। हुसैन ने अली अकबर के सीने पर हाथ रखा, एक हाथ बरसी में डाला, आसमान का रुख किया, कहा दादा इब्राहिम, दादा इस्माइल आकर देखिए, मैंने आंखों पर पट्टी नहीं बांधी। हुसैन ने बर्छी निकाली, बर्छी अकेली ना निकली, अली अकबर का कलेजा। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। अज़ादारों अली अकबर का लाशा हुसैन खैमे में ले आए, हुसैन की ये गुर्बत कम न थी। या अज़ादारों दूसरा मरहला मुसीबत का हुसैन पर ये आया कि जब हजरत कासिम घोड़े से गिरे, आवाज दी चचा मेरी मदद को आइए। हुसैन जब मदद के लिए पहुंचे, हुसैन कासिम के करीब आए, कासिम नजर नहीं आया। क्यों अज़ादारों? जिंदा कासिम पर से 1300 घोड़े दौड़ गए। हुसैन मक्तल में आए, कासिम नजर नहीं आया, कहा कासिम कहाँ हो? कोई आवाज नहीं आई, कहा कासिम कहाँ हो? तुम्हें तुम्हारा चचा बुला रहा है, कोई आवाज नहीं आई। तीसरा जुमला था कासिम कहाँ हो? तुम्हें इमाम वक्त बुला
बुला रहा है। अज़ादारों اتنا कहना था کربلا کی زمین سے قاسم کی لاش کے ٹکڑے اچھلے، کہا چچا میں یہاں ہوں، چچا میں یہاں ہوں۔ آخری جملے عزاداروں، حسین نے قاسم کی لاش کے ٹکڑے اٹھائے، ایک گٹھڑی بنائی، وہاں لے کر آئے جہاں اکبر کا لاشا تھا۔ ایک طرف قاسم کی لاش کے ٹکڑے رکھے، درمیان میں بیٹھے، ایک ہاتھ اکبر کے لاشے پہ رکھا، ایک ہاتھ قاسم کی لاش کے ٹکڑوں پہ رکھا، آسمان کا رخ کیا، کہا میرا اللہ حسین غریب ہو گیا، حسین کا اکبر بھی مارا گیا، قاسم بھی مارا گیا۔ مارا گیا حسین جو میدان کربلا، مارا گیا حسین جو میدان کربلا، حسین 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 شہید کربلا حسین، حسین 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 شہید کربلا حسین، اس خون اقدس کی قسم برپا کریں گے مجلس غم، پھرتی رہی درباروں میں ہم شیر بیردا حسین، کم سن ہے اصغر پیاسا بھی، دیتی ہے ماں دلاسا بھی، آؤں گی تجھ سے ملنے کو جب قبر بنا لے گا حسین، اے وین کربلا وچ جھڑی رباب پاوے، اے وین کربلا وچ جڑی رباب پاوے، اسے ماں دا لال پیاسا، اسے ماں دا لال پیاسا، نہ دنیا تو جاوے، تنہائی میں ناچے ناتا ہے، صغرا کا دل گھبراتا ہے، بھائی کی رہی جو منتظر اکبر کی خبر بتا حسین، بھائی بہنوں کا ہے جب رشتہ، جس کا ثانی کہیں نہیں ملتا، کہ صغرا نے یہ لکھا اکبر ایک دکھیا کی لاج رکھ لینا، مر گیا تو بتاؤں میں کیسے، مر گیا تو بتاؤں میں کیسے، تیرا لاشا اٹھاؤں میں کیسے اکبر، میرا شیر حوالہ اکبر، حسین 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 حسین، عباس کی آنکھ میں تیر لگا، آقا کو جب نہ دیکھ سکا، دم توڑتے غازی نے یہ کہا جا میری تجھ پہ فدا حسین، نہر پر بے دم خدا کے، نہر پر بے دم خدا کے، شیر کی تصویر ہے، ناشائے عباس پر نوحات و ناشبیر ہے، غم کی بدلی دونوں عالم کی فضا پر چھا گئی، دیکھ کر یہ میت عباس بھی تھرا گئی، جکڑی زنجیریں ستم میں، جکڑی زنجیریں ستم میں،
دلگیر ہے. زینب کے دو ہی بیٹے تھے، بھائی پہ فدا جو اس نے کیے. روئی نہ زینب صبر کیا، کی نسل ہی تجھ پہ فدا سے. میں محمد دی نواسیاں ڈسیں دی رہیاں، واسطہ تیرا بھی میں نانا پویں دی رہیاں. پھر بھی مار دیتے میرے پتر لوگاں نے. پردیس دے لٹیا میرا گھر لوگاں نے. حسین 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 حسین. زینب کا بھائی بچھڑ گیا، کنبہ ہی سارا اجڑ گیا. بیٹھے ہیں حرم سب بے پردہ، اب دے گا کون ردا. حسین میرا ہو گیا قتل بھرا بابا، نجف چوا بابا. میری چادر لٹ لئی کلمہ گواں نے. میں کلیاں باجری دا بابا، نجف چوا بابا. میرا ہو گیا قتل بھرا بابا، نجف چوا بابا. حسین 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 حسین. خیموں میں آگ لگا دی ہے، عابد کو کیسی سزا دی ہے. پہنایا تو کہ گرا جس کو، بیمار پسر تیرا حسین. پہلا زادار زینب کھلے سردار. سجاد نو نہیں بھولنی ہائے شام دیو نگری. اے دے سامنے سر ننگے زینب سپاہی ٹر دی. اے دا توپ نہیں بھاری، اینو درد ہے چادر دا. معصوم سکینہ بے پدر جو پھرتی رہی ہے در بدر. زندان میں رو رو کہتی رہی، ایک بار تو آ مل جا حسین. بابا میں رل گئیا، بابا میں رل گئیا. سینہ نہیں لبدا بابا میں بھول گئیا. سینہ نہیں لبدا بابا میں انج لتھے ہے دور مینڈے، انج لتھے ہے دور مینڈے، تے کروڑا بھول گئیا. دشمن کی وہ یلغار میں تھا، جان دینے کو تیار وہ تھا. حلمن کی صدا دیتا ہی رہا، مقتل میں کھڑا تنہا حسین. اے ہاشمی جوانوں کیا ہوا، کہاں چلے گئے ہو باوفا. صدا یہ فاطمہ کی تھی، صدا یہ فاطمہ
فاطمہ کی تھی کہ رن میں کوئی بھی نہیں، اکیلا رہ گیا میرا حسین ہے، زہرا کا لاڈلا بے جرم و بے خطا ہے مارا گیا، ہے مارا گیا، غربت کی یہ شب ہے، بے پردہ زینب ہے، کرتی ہے رو رو کے زینب یہی فغان، حسین یا حسین یا حسین یا حسین، حسین یا حسین یا حسین یا حسین، حسین یا حسین یا حسین یا حسین، حسین یا حسین یا حسین یا حسین۔ کیا شام غریب آئی ہے، خیموں میں آگ لگائی ہے، صفدر ہے لاشیں بکھری پڑی، تو رو رو کہتا جا حسین، حسین حسین